नाजरीन आदाब। मौर्रिखा 8 नवंबर 2023 मुताबिक 22 रबी उस्सानी 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। गजा में इसराइल की वहशियाना कार्रवाई के दौरान मजीद 306 फ़लस्तीनी शहरी शहीद हो गए हैं। फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत की जानिब से जारी बयान के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली जारहियत से 306 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। 7 अक्टूबर से अब तक शहीद होने वाले अफराद की तादाद 10,328 हो गई है। बयान में कहा गया है कि गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली कार्रवाइयों से 78 खवातीन और 139 बच्चे शहीद हो गए और 25,965 अफराद जख्मी हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी अंटोनियो गुतेरेस ने गजा में फ़लस्तीनी बच्चों की बढ़ती हुई हलाकतों पर एक मरतबा फिर दुख का इजहार किया है और कहा है कि गजा बच्चों का कब्रिस्तान बनता जा रहा है। गजा में फ़ौरन जंगबंदी नाफिज की जाए। उन्होंने ये भी कहा कि हमास भी इंसानों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है जो मुनासिब नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत करते हुए कहा है कि पटाखे फोड़ने के खिलाफ जारी करदा सुप्रीम कोर्ट की हिदायत सिर्फ दिल्ली और उसके नवाह के लिए ही नहीं है बल्कि तमाम रियासतों के लिए हैं। अदालत ने रियासतों को हिदायत दी है कि फ़ज़ाई सौती आलूदगी पर काबू पाने के लिए मुनासिब इक़दाम किए जाएँ। सुप्रीम कोर्ट ने राजधानी में जानलेवा फ़ज़ाई आलूदगी के पेश नज़र पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और दिल्ली की हुकूमतों को पराली यानी फसल के बाक़ियात जलाने पर पूरी तरह से पाबंदी लगाने की हिदायत दी है। अदालत ने पराली जलाने से रोकने के लिए मकामी पुलिस स्टेशन के सरबराह, डीजीपी और चीफ सेक्रेटरी की निगरानी में हिदायत नाफिज करने की जिम्मेदारी दी है। बेंच ने कहा कि पराली जलाना आलूदगी का एक बड़ा हिस्सा है और इसे हर हाल में रोका जाना चाहिए। अलीगढ़ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में बीजेपी काउंसलर संजय पंडित ने अलीगढ़ का नाम बदलकर हरिहरगढ़ करने की तजवीज़ की, जिसे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने मंजूरी दे दी। अब यह तजवीज़ हुकूमत को भेजी जाएगी और हुकूमत ही इस पर कोई हतमी फैसला करेगी। काबिल जिक्र है कि बीजेपी हुकूमत में शहरों के नाम बदलने की एक रिवायत बहुत तेजी से पनप रही है। ये भी बताते चले कि माजी में भी इस तजवीज़ को जिला पंचायत पास कर चुकी है। उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत उत्तर प्रदेश में चल रहे गैर तस्लीम शुदा स्कूलों के खिलाफ मुहिम चलाकर सख्त कार्रवाई करने की तैयारी कर रही है। मुहिम के दौरान जो स्कूल रजिस्ट्रेशन के बगैर या रजिस्ट्रेशन मनसूख करने के बाद भी काम करते पाए गए उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, जिसमें सजा के साथ साथ जुर्माने का भी इंतजाम है। इस सिलसिले में डायरेक्टरेट ऑफ बेसिक एजुकेशन की जानिब से तमाम बेसिक एजुकेशन अफसरान को हिदायत जारी कर दी गई हैं। हिदायत में कहा गया है कि तमाम ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर्स तमाम ब्लॉक्स में भरपूर मुहिम चलाएं और अगर कोई स्कूल बगैर मंजूरी के चल रहा है तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर और साबिक वजीर अजय राय ने दारुल उलूम नदवतुल उलमा पहुंचकर वहां के नाजिम आला मौलाना सैयद मोहम्मद बिलाल हसनी नदवी और नाज़िर आम मौलाना सैयद जाफ़र मसूद हसनी नदवी और दीगर उलमा किराम से मुलाकात की और मिली और समाजी बिलखुसूस अक़लियतों के मसाइल और उनकी खुशहाली व तरक्की पर तबादला ख्याल किया। मौलाना ने साले माशरा आपसी भाईचारे कायम रखने के लिए पयाम इंसानियत पर जोर दिया और कहा कि इल्म ही इंसानियत का सिंगार है। यहाँ की सरजमीन सूफी संतों बुजुर्गान दीन की सरजमीन है जिन्होंने हमेशा इंसानियत का दर्स दिया और दुआओं से नवाजा। इस मौके पर अजय राय ने भी मुल्क के बदलते हुए हालात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि कांग्रेस शुरू से 3 उसूलों पर चल रही है: मुल्क को अवाम की सलामती और मजहत तरक्की, मुल्क के समाजी इत्तेहाद को बरकरार रखते हुए आपसी भाईचारे को बरकरार रखना और कतार में खड़े आखिरी शख्स के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने की कोशिश करना। और आज भी कांग्रेस इसी उसूल के लिए लड़ रही है। संत गाडगे ऑडिटोरियम संगीत नाटक अकेडमी गोमती नगर में फ़खरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी, उत्तर प्रदेश हुकूमत और इंस्टीट्यूट ऑफ ह्यूमन रिसोर्सेज रिसर्च एंड डेवलपमेंट सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम ड्रामा अमृता का ख्वाब साहिर स्टेज पर पेश किया गया, जिसे एहसन लाल ने लिखा और हिदायतकारी नवाब मसूद अब्दुल्ला और एहसन लाल ने मुश्तरका तौर पर की। इस मौके पर प्रोफेसर शारिब बुदौलगी को 2 मिनट खामोशी अख्तियार करके खराज अकीदत पेश किया गया। ड्रामे के बीच बीच में साहिर के फिल्मी नगमे भी गुलकारों के जरिए गाए गए, जिसकी वजह से ड्रामे की खूबसूरती में मजीद इजाफा हुआ। ड्रामे में अमृता और साहिर की मोहब्बत के पहलुओं को खूबसूरती से उजागर किया गया है। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी के इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में वाइस चांसलर की निगरानी में पेटीएम कंपनी ने एक प्लेसमेंट ड्राइव का एहतमाम किया, जिसमें कंपनी ने मुख्तलिफ मरहलों से गुजरते हुए इंजीनियरिंग शोबे के 7 तलबा का इंतखाब किया। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर NB सिंह ने तमाम कामयाब तलबा के मुस्तकबिल के लिए मुबारकबाद देते हुए कहा कि आप सभी को
پوری ایمانداری اور لگن کے ساتھ کام کرنا ہوگا اور ہر طرح کی کوتاہی اور تساہلی سے بچنا ہوگا، کیونکہ آگے چل کر یہی رویہ آپ کی شناخت بنانے میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اس پلیسمنٹ ڈرائیو کا اہتمام یونیورسٹی کے پلیسمنٹ سیل نے کیا تھا۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی لکھنؤ کیمپس میں آج سے آزاد تقریبات کا آغاز آج شام 3 بجے مولانا آزاد کی کتابیں اور ان سے متعلق کتابوں کی نمائش کے افتتاح سے ہوگا۔ افتتاح شعبہ فارسی لکھنؤ یونیورسٹی کے سابق صدر پروفیسر عمر کمال الدین کریں گے۔ یہ اطلاع کیمپس کے قائم مقام انچارج ڈاکٹر شاہ محمد فائز نے دی۔ ڈاکٹر شاہ محمد فائز نے بتایا کہ 9 سے 10 نومبر تک یو جی اور پی جی طلبہ کے درمیان ادبی انعامی مقابلے بھی ہوں گے، جس میں لکھنؤ کے مختلف تعلیمی اداروں کے طلبہ اور طالبات شریک ہوں گے۔ پہلے دن مضمون نگاری اور شعرخوانی کا مقابلہ ہوگا، جبکہ دوسرے دن پوسٹر سازی اور بیت بازی کا مقابلہ ہوگا۔ 10 نومبر کو شام 4:30 بجے تقریب تقسیم انعامات کا اہتمام ہوگا۔ اودنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق غاصب صہیونی حکومت نے غزہ کے خلاف وائٹ فاسفورس بموں کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ وائٹ فاسفورس بم ایسے زہریلے کیمیائی بم ہیں جو فضا میں متحرک ہو جاتے ہیں اور اپنے ٹارگٹ کو جلا کر راکھ کر دیتے ہیں۔ ان بموں کے استعمال سے لوگوں کی کھال، دل، گردے اور جگر پر بہت زیادہ منفی اثر پڑتا ہے اور لوگوں کی ہلاکت کا باعث بنتا ہے۔ ان بموں سے مٹی پر بھی نہایت برا اثر پڑتا ہے اور نہروں اور دریاؤں میں پہنچنے پر پانی کے جانور تک ان سے ہلاک ہو جاتے ہیں۔ جنیوا سمجھوتے کے تحت اس قسم کے ہتھیاروں کے استعمال کو جنگی جرم قرار دیا گیا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ امریکہ جلد از جلد اپنی پالیسی تبدیل کرے گا اور قابض فریق کی حمایت پوری طرح سے بند کر دے گا۔ جنوبی افریقہ کے وزیر خارجہ نے پیر کے روز کہا کہ جنوبی افریقہ حماس کے ساتھ جنگ میں شہریوں کی ہلاکتوں میں اضافے کے درمیان اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کا جائزہ لینے کے لیے اس ملک سے اپنے سفارتکاروں کو واپس بلا رہا ہے۔ جنوبی افریقہ طویل عرصے سے مشرق وسطیٰ میں امن کا حامی رہا ہے اور اس نے فلسطینیوں کی حمایت کرتے ہوئے ان کی حالت زار کو اپنے ملک کی اس نسل پرست حکومت کے دور سے تشبیہ دی ہے جو 1994 میں طویل جدوجہد کے بعد ختم ہو سکی تھی۔ سفارتکاروں کی واپسی کو ایک نارمل پریکٹس قرار دیتے ہوئے وزیر خارجہ نالیڈی پنڈور نے کہا کہ سفارتکاروں کو واپس بلانے کا مقصد یہ طے کرنا ہے کہ کیا آپ کے پاس معاونت کا کوئی اور امکان بچا ہے یا نہیں۔ امریکہ میں مظاہرین نے مبینہ طور پر اسرائیل کے لیے ہتھیار لے جانے والے امریکی فوجی جہاز کو روک لیا۔ سینکڑوں فلسطینی حامی مظاہرین نے واشنگٹن میں ٹاکوما کی بندرگاہ پر کیپ اورلینڈو نامی فوجی سپلائی جہاز کو روکنے کے لیے ریلی نکالی، جس کے بارے میں ان کا خیال ہے کہ وہ امریکہ سے اسرائیل کے لیے ہتھیار لے جا رہا تھا۔ ریلی میں شریک مظاہرین کے نمائندوں نے بتایا کہ ہم غزہ میں جنگ بندی چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کا قتل ہونا بند ہو۔ اس جہاز کو ہر عمر کے مظاہرین کا سامنا کرنا پڑا۔ مظاہرین نے فلسطینی پرچم اور بینرز اٹھا رکھے تھے۔ پاکستان کے کوئٹہ میں کانگو وائرس کی صورتحال سنگین رخ اختیار کرتی جا رہی ہے، جہاں ایک اور مریض جان کی بازی ہار گیا، جبکہ کوئٹہ کے سینڈیمین اسپتال میں کانگو وائرس سے متاثرہ کئی مریضوں کو طبی امداد کی فراہمی کے لیے کراچی منتقل کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق کراچی کے نجی اسپتال میں بلوچستان سے لائے گئے مریضوں کی کل تعداد 11 ہو چکی ہے۔ بلوچستان کے محکمہ صحت کے ایک عہدیدار کے ساتھ اپنی ٹیلی فونک گفتگو کا حوالہ دیتے ہوئے محکمہ صحت سندھ کے ترجمان نے کہا کہ کانگو کے باعث کوئٹہ کے اسپتال میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خاص طور پر بیمار ڈاکٹر کی کراچی منتقلی کے دوران موت کے بعد کراچی میں بھی بہت زیادہ تشویش پائی جا رہی ہے۔ پاکستان میں پشاور کے ڈیرہ اسماعیل خان علاقے میں ایک آئل گیس کمپنی کے کیمپ پر دہشت گردوں کے حملے میں 2 پولیس اہلکار شہید اور 3 زخمی ہو گئے ہیں۔ ڈی ایس پی اصغر علی شاہ نے ڈان نیوز ڈاٹ ٹی وی کو بتایا کہ نامعلوم دہشت گردوں نے آئل اینڈ گیس کمپنی کے کیمپ پر حملہ کیا۔ فائرنگ کے دوران ڈیوٹی پر مامور 2 پولیس اہلکار شہید ہو گئے، جبکہ 3 دیگر زخمی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ حملہ الحاج آئل اینڈ گیس پرائیویٹ ڈرلنگ کمپنی پر ہوا ہے۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔